बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ज़फ़र इकबाल उर्दू अकेडमी बसिलसिला हलशुदा पर्चा जात। ये पर्चा है असिस्टेंट प्रोफेसर लेक्चरर उर्दू और एसएस का, और इसकी तारीख़ जब ये हुआ वो 22/8/2019 है। आज़ाद जम्मू एंड कश्मीर पब्लिक सर्विस कमीशन ने ये पर्चा लिया। सिंध पर हमले के वक्त उर्दू की दाग बेल पड़ी, ये नज़रिया किसका है? हाफ़िज़ महमूद शिरानी कहते हैं कि सिंध पर हमले के वक्त उर्दू की दाग बेल पड़ी। हिंदुस्तान पर तैमूर के हमले के वक्त उर्दू ज़ुबान की बुनियाद पड़ी। ये राय किस मुफक्कर की है? प्रोफेसर आर्नल्ड कहते हैं कि तैमूर के हमले के वक्त उर्दू ज़ुबान की बुनियाद पड़ी। बदर मुनीर और बेनज़ीर उर्दू की किस मशहूर मसनवी के मरकज़ी किरदार हैं? सिहरुल बयान के मशहूर किरदार बदर मुनीर और बेनज़ीर हैं। उर्दू में कसीदा निगारी की बाकायदा इब्तदा किस शायर ने की? मिर्ज़ा सौदा ने। शहरे आशोब एक इस्लाही नवीयत के कसीदे का उन्वान है, शायर का नाम बताएं। इब्राहिम ज़ौक़। उर्दू का पहला अवामी शायर नज़ीर अकबर आबादी को कहा जाता है। दक्कन में इल्मो अदब की इब्तदा किस सदी हिजरी में हुई? 8वीं सदी हिजरी में इल्मो अदब की इब्तदा हुई। शेख इब्राहिम ज़ौक़ के उस्ताद का नाम क्या था? शाह नसीर। मोमन ने इब्तदा में किस शायर से इस्लाहे सुखन ली? ख्वाजा हैदर अली आतश से। मिर्ज़ा रफ़ी सौदा को नवाब आसफ़ुद्दौला की तरफ से कौन सा ख़िताब मिला? मुल्कुल शोहरा का ख़िताब रफ़ी सौदा को नवाब आसफ़ुद्दौला ने दिया। बागो बहार दास्तान है मीर अमन देहलवी की। उर्दू के पहले नावल निगार हैं डेप्टी नज़ीर अहमद। फ़रदौस बरी नावल है अब्दुल हलीम शरर का। मिर्ज़ा हादी रुस्वा के किस नावल को बाज़ नाक़तीन ने उर्दू का पहला नफ्सियाती नावल करार दिया है? उमराओ जान अदा को। उर्दू अदब में मुख्तसर अफ़साने का आगाज़ किससे होता है? प्रेमचंद से। जदीद तहकीक के मुताबिक सजाद हैदर यल्दरम से। इंतज़ार हुसैन का कौन सा अफ़साना है जिसमें तसव्वुफ़ को बुनियाद बनाया गया? आखिरी आदमी। उर्दू नसर की इब्तदा दरअसल फोर्ट विलियम कॉलेज से हुई। ये कहना किस नकाद का है? डॉक्टर सैयद अब्दुल्ला का। अफ़साने का बाबा आदम किसे कहा जाता है? प्रेमचंद को। मीर अमन देहलवी के अहद तक उर्दू को किस नाम से पुकारा जाता था? हिंदुस्तानी के नाम से। किस शायर ने 1825 में मकतूब नवीसी से मुतल्लिक फ़ारसी में एक रिसाला लिखा? मिर्ज़ा गालिब ने। उर्दू ज़बान का तल्लक ज़बानों के किस ग्रोह से है? हिंद यूरोपी ग्रोह से। दुनिया में ज़बानों के कितने बड़े ख़ानदान हैं? 8 ख़ानदान हैं ज़बानों के। बरे सगीर पाको हिंद में उर्दू को सरकारी ज़ुबान का दर्जा 1832 में हासिल हुआ। पाकिस्तान में उर्दू को कौमी ज़ुबान का दर्जा 1956 में मिला। मीर तकी मीर ने अदबी विरसे में 6 दीवान छोड़े। मीर तकी मीर की आपबीती का नाम है ज़िक्र मीर। किस नकाद ने गालब को मीर से बड़ा गज़ल गो करार दिया? फ़ुराक गोरखपुरी ने। मिर्ज़ा गालिब इब्तदा में क्या तखल्लुस इख्तियार करते थे? असद का। गालिब के कसीदों की तादाद कितनी है? 64। दीवाने गालिब को हम नई नस्ल की अंजील करार दे सकते हैं। ये अल्फाज किस नकाद के हैं? डॉक्टर हसन कहते हैं। मीरा जी का मौज़ूए सुखन क्या था? मीरा जी ज़्यादातर इश्क की शायरी करते थे। फैज़ अहमद फैज़ का कौन सा शेरी मजमुआ सबसे पहले शाया हुआ? नक्शे फरियादी। हसरत मोहानी का असल नाम क्या था? सैयद फ़ज़लुल हसन। गज़ल को नीम वैशी सिनफ़े शायरी करार देने वाला नकाद है कलीमुद्दीन अहमद। शायरी इंकशाफ़े ज़ात है, ये जुमला है अज़मतुल्लाह का। उर्दू अदब का नया दबिस्तान तनकीदी मज़ामीन का मजमुआ है अब्दुल कादर के। मीज़ान किताब है तनकीदी नज़रियात पर मुश्तमिल फैज़ अहमद फैज़ की। अदब उन जज्बात की तर्जमानी करे जो दुनिया को तरक्की की राह दिखाएं, ये कहना है अख्तर हुसैन का। अशफाक अहमद ज़िंदगी के अंधेरे से छोटे छोटे जुगनू चुने और फिर उनसे पूरे मतला को रोशन करने वाले अफसाना निगार हैं, ये राय है डॉक्टर अनवर सदीद की। अदबी फ़न पारे का मारूज़ी लिसानी और साइंसी बुनियादों पर तज्ज़िया तनकीद की साख्तियाती तनकीद कहलाता है। गुरेज़ां होगी आखर जलवाए खुर्शीद से, ये चमन मामूर होगा नगमाए तौहीद से। इकबाल का ये शेर उनकी नज़म जवाब शिकवा से है।
علامہ اقبال کی پہلی تصنیف ہے علم الاقتصاد بوتیکا، ایک عظیم یونانی مفکر کی تصنیف ہے جس میں ادب کے بنیادی اصول بتائے گئے ہیں۔ مصنف کا نام ہے ارسطو۔ اردو کی پہلی نقاد خاتون ممتاز شیریں ہیں۔ الفاظ کے ایسے مجموعہ میں قواعد کی خلاف ورزی ہو اسے غیر جملہ کہتے ہیں۔ آریاؤں کی زبان تھی سنسکرت۔ کس نے پنجاب کو اردو کا پہلا مولد و مسکن قرار دیا؟ حافظ محمود شیرانی نے۔ قواعد کی دو بڑی شاخیں ہیں، معروضی و موضوعی۔ ہندی اور فارسی کی آمیزش سے اردو زبان محمود غزنوی کے دور میں پیدا ہوئی۔ یہ رائے ہے ڈاکٹر موہن سنگھ دیوانہ کی۔ کون سے مشہور ادیب ایک مدت تک فلک پیما کے نام سے مشہور ادبی جریدے میں لکھتے رہے؟ مجید لاہوری۔ 1958 میں ہمارے ملک کے کس مشہور مزاح نگار کا انتقال ہوا؟ پطرس بخاری کا۔ میں اور ہم، ضمیر کی کون سی قسم ہے؟ ضمیر شخصی۔ کون، کیسے، کس نے، اس میں نکرہ کی کون سی قسم ہے؟ اسم استفہام۔ لشکر، فوج، جماعت، ہجوم، اسم ذات کی کون سی قسم ہے؟ یہ اسم جمع ہے۔ اردو زبان کا پہلا اخبار کون سا تھا؟ جامع جہانما۔ پنجاب سے جاری ہونے والے پہلے اخبار کا نام کوہ نور تھا۔ برِ صغیر پاک و ہند میں اردو کو سرکاری زبان کا درجہ 1832 میں دیا گیا۔ پاکستان کی سرکاری زبان اردو کے علاوہ اور کوئی نہیں ہو سکتی۔ یہ الفاظ ہیں قائد اعظم کے۔ اردو کے عظیم قصیدہ نگاروں میں وہ کون سے شاعر ہیں جنہوں نے یہ صنف محض درباری مدعا کے لیے استعمال کی؟ وہ ذوق ہیں، انسان اور آدمی۔ تنقیدی مضامین ہیں حسن عسکری کے۔ اردو تنقید پر ایک نظر کتاب ہے کلیم الدین احمد کی۔ اردو کی اولین نثری کتاب سبرس۔ شبلی نعمانی نے فرانسیسی زبان پروفیسر آرنلڈ سے سیکھی۔ شعرائے اردو کا پہلا تذکرہ میر تقی میر نے مرتب کیا۔ رجب علی بیگ سرور کی مشہور تصنیف فسانہ عجائب 1824 میں شائع ہوئی۔ پاکستان ناگزیر تھا سید حسن ریاض کی کتاب ہے۔ باغ و بہار کے مصنف میر امن ہیں جو لطف تخلص کرتے تھے۔ بات سے بات تک کالم نگار نصر اللہ کی کتاب ہے۔ جنم کنڈلی فہیم نصر اللہ خان کی کتاب ہے۔ دو یا دو سے زیادہ حروف کے مجموعہ کو کلمہ کہتے ہیں۔ پورٹ فولیو اطالوی زبان کا لفظ ہے جس کے معنی ہیں بیان، تحریر۔ دودھ والا آج نہیں آیا، اس میں اسم مشتق کی کون سی قسم استعمال ہوئی ہے؟ اسم فاعل، دودھ والا۔ ناز کی اس کے لب کی کیا کہیے، پنکھڑی ایک گلاب کی سی ہے، اس میں تشبیہ استعمال ہوئی ہے۔ آ رہی ہے چائے یوسف سے صدا، دوست یہاں کم ہیں بھائی بہت۔ اس شعر میں الطاف حسین نے صنعت تلمی استعمال کی ہے۔ اصلاحی زبان کی تحریک سب سے اہم شخصیت امام بخش ناسک نے شروع کی اور ان کی جائے پیدائش فیض آباد تھا۔ برہان کاتے کے جواب میں کاتے برہان اسد اللہ خان غالب نے لکھی۔ لفظ چائے چینی زبان سے اردو میں آیا۔ مولانا ابوالکلام آزاد نے بمبئی سے الحلال اخبار جاری کیا۔ بہادر شاہ ظفر سراج الاخبار کے بانی ہیں۔ گھر سے گھر تک افسانوی مجموعہ ہے احمد ندیم قاسمی کا۔ آوارہ گرد کی ڈائری سفر نامہ ہے ابن انشا کا۔ ایک محبت 100 افسانے افسانوی مجموعہ ہے اشفاق احمد کا۔ اندر صبا اردو ادب کا پہلا ڈرامہ ہے اور یہ مانت لکھنوی نے لکھا۔ اردو ڈرامے کا شیکسپیئر کہا جاتا ہے آغا حشر کو۔ ترقی پسند تحریک کا آغاز 1936 میں ہوا۔ اردو کا پہلا صاحب دیوان شاعر ولی دکنی ہے۔ امر بیل ناول ہے بانو قدسیہ کا۔ راجہ گدھ ناول ہے بانو قدسیہ کا۔ ایک محبت 100 افسانے ڈرامے جو ہیں اشفاق احمد کی تخلیق ہے۔ شہزادہ بے نظیر سحر البیان کا کردار ہے۔ کوئی ویرانی سی ویرانی ہے، دشت کو دیکھ کر گھر یاد آیا۔ اس شعر میں صنعت ایہام ہے۔ علی بند شاعر میر تقی میر کو کہا جاتا ہے تو کہاں جائے گی کچھ اپنا ٹھکانہ کر لے، ہم تو کل خواب عدم شب ہجرا ہوں گے۔ شعر ہے مومن کا۔ سحر البیان کے مرکزی کردار شہزادہ بے نظیر اور شہزادی بدر منیر۔ ڈاکٹر سید عبداللہ نے جمال دوست شاعر کہا ہے ولی دکنی کو، اندھیر نگری چوپٹ راج یعنی بے انصافی کا دور دورہ، ہاتھ کنگن کو آرسی کیا، پڑھے لکھے کو فارسی کیا۔ جو چیز صاف نظر آ رہی ہے اسے آئینے میں
کیوں دیکھا جائے ہاتھ کنگن کو آرسی گیا۔